अस्सलाम वालेकुम। आयशा रफ़ीक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आयशा रफ़ीक ऑफिशियल। नाज़रीन, आज की वीडियो कोई आम वीडियो नहीं है। ये एक ऐसी कहानी है जो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा फैल चुकी है। एक ऐसी वीडियो जो मरने से पहले बनाई गई और एक ऐसा वाक़या जो हमें ये सोचने पर मजबूर कर देता है कि क्या हमारे यहाँ गरीब इंसान की जान की कोई कीमत है या नहीं। लाहौर से सामने आने वाला ये वाक़या हर हसास दिल रखने वाले इंसान को हिला कर रख देगा। आखिर तैयबा और इकबाल कौन थे, इनके साथ क्या हुआ और क्यों एक आम मेहनत काश मियाँ बीवी को अपनी जान देने पर मजबूर कर दिया गया। आइए पूरा वाक़या सुनते हैं। नाज़रीन, एक वीडियो इस वक्त बहुत ज़्यादा वायरल हो चुकी है। एक लड़की है और वो लड़की बहुत ही खौफनाक कहानी सुना रही है। ये लड़की और इसके शौहर मरने से पहले ये वीडियो लगाते हैं और इसके बाद ये वीडियो जंगल में आग की तरह फैल जाती है। लाहौर से एक ऐसा वाक़या सामने आया है जिसे सुनकर हर शख्स परेशान हो गया है कि इंसान की ज़िंदगी की क्या कीमत है। ये मियाँ बीवी हैं, तैयबा और इकबाल इनका नाम है। तैयबा और इकबाल लाहौर में रहते थे जहाँ ग्रीन लाइन ट्रेन मंसूबा शुरू हुआ और इसके बाद इनको वहाँ से अपनी ज़मीनें छोड़ना पड़ी और ये सरगोदा चले गए। सरगोदा जाने के बाद ये दोनों मियाँ बीवी मेहनत मजदूरी करना शुरू कर देते हैं। औलाद इनके यहाँ नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद ये मेहनत करते हैं। मेहनत करके अपना घर बनाना चाहते थे। जिस इलाके में ये जाते हैं वहीं पर एक खुदातर से इंसान इनको थोड़ी सी ज़मीन दे देता है। ये उनके लिए काम भी करते थे। पैसा जोड़ा जाता है और पैसा जोड़ने के बाद ये लोग अपना घर बनाने की कोशिश करते हैं और इस घर बनाने के लिए उन्हें बहुत मेहनत करना पड़ती है। ये घर बनाने के लिए जब ये मेहनत करते हैं तो ये हर तरह की मेहनत मजदूरी करते हैं। जिस तरह का भी काम इनको मिलता था उस काम को ये करते थे। इसका शौहर जो है, इसके पास बाइक थी। बाइक पर वो रोज़मर्रा का सामान लेकर बाहर निकलता था और ये सामान भी उसने शुरू में उधार लेना शुरू किया था। उस सामान को ये जाकर जगह जगह फरोख्त करता था और इस तरह से वो अपनी रोजी रोटी का सामान करते थे। और इसकी बीवी इसी इलाके में लोगों के घरों का काम करती थी। अब चूँकि इनके बच्चे नहीं थे, घर में ज़्यादातर वक्त जब भी वो अकेले बैठते तो फ़ोन के ऊपर इनकी ज़्यादातर चीज़ें टिकटॉक पर देखना, जैसा कि आजकल आम आप देखते हैं कि टिकटॉक का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हो चुका है। ख़ासतौर पर गरीब तबका और दरमियाना तबका जो है वो इसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करता है। छोटी छोटी रील्स होती हैं जिनको देखने में लोग अपना बहुत ज़्यादा वक्त सर्फ कर देते हैं। अब ये भी कभी कभार अपनी वीडियोस टिकटॉक पर लगाना शुरू कर देते हैं। कभी कभी छोटी छोटी गुफ्तगू, कोई लिपसिंग, कोई इस तरह की चीज़ें वो टिकटॉक पर डाल देते थे और खुश हो जाते थे। इसी तरह टिकटॉक पर लोगों के साथ जब ये लाइव गेम्स खेलते देखते थे इनको खेलता हुआ, तो इनका भी दिल करता था कि इनकी भी दोस्ती इस ऐसे ही टिकटॉकर्स के साथ हो। इनकी वीडियोस पर ये लाइव कमेंट्स भी करते थे। वहीं टिकटॉक पर एक लड़की से तैयबा की दोस्ती हो जाती है। लड़की भी टिकटॉकर थी और टिकटॉकर लड़की की जब तैयबा से दोस्ती हो जाती है तो वो अपने दिल की बहुत सी बातें तैयबा से करती है। तैयबा और वो आपस में फ़ोन नंबर भी एक्सचेंज करते हैं और वो तैयबा को अपना दुख दर्द सब कुछ सुनाती है। ये जो टिकटॉकर लड़की थी, इसकी एक जगह शादी हुई थी और अभी शादी को चंद माह ही गुजरे थे। लेकिन शादी के बाद वो अपने शौहर के घर में खुश नहीं थी, अपने शौहर से खुश नहीं थी और ना ही इसको इस शादी से कुछ लगाव था। तो ऐसे में वो क्या करती है कि वो जाहिर सी बात है कि इसके साथ दोस्ती है, दोस्ती में वो इसको बहुत सी बातें बताती है। जब बहुत सी बातें बताती है तो फिर अपने दिल का सारा हाल बताती है। वो इसको बताती है कि ये शादी मेरी जबरन कर दी गई थी और मैं यहाँ पर नहीं रहना चाहती, मैं यहाँ पर खुश नहीं हूँ, मैं अपने लिए कोई ठिकाना ढूंढ रही हूँ। अगर तुम मेरी कुछ मदद कर सकती हो तो करो। अब तैयबा जो है वो दिल से मुखलिस थी, क्योंकि जाहिर सी बात है कि टिकटॉक की वजह से वो इसकी एक फ़ैन बन चुकी थी और इसको अच्छा लग रहा था कि एक टिकटॉकर जो है ऐसे उससे बातें कर रही है। तो उसने कहा कि कोई परेशान होने की बात नहीं है, मेरे घर में सिर्फ मैं और मेरे मियाँ रहते हैं और कोई भी नहीं रहता। तो तुम ऐसा करो कि हमारे पास आ जाओ और इसके बाद तुम देख लेना कि तुमने आगे क्या करना है। अब वो लड़की अपने शौहर से तंग थी, अपने घर वालों से तंग थी, क्या करना चाहती थी, कहाँ जाना चाहती थी, ये किसी को भी कुछ पता नहीं है। इसने आखिरकार तैयबा और इकबाल से ये वादा किया कि मैं तुम लोगों के घर आऊँगी और तुम लोग मेरा ख्याल रखोगे और इसके बाद मैं फ़ैसला करूँगी कि मैंने आगे क्या करना है। इसके बाद ये लड़की उनके घर पहुँची और तैयबा और इकबाल बड़े खुश हुए और इसकी उन्होंने बहुत ज़्यादा मेहमान नवाजी भी की और फिर वो कुछ दिन इनके घर रही और इसके बाद वो इनके घर से चली गई वापस लाहौर जाने के लिए। अब पता चलता है कि ये लड़की आखिरी बार सियाल मोड़ पर देखी गई थी, जहां पर वो एक बस पर सवार होती है, लेकिन वो लड़की
کبھی بھی گھر نہیں پہنچتی۔ نہ جانے وہ کسی کے ساتھ چلی گئی، نہ جانے اس کو کیا ہوا، یہ اغوا کر لیا گیا اسے یا کوئی حادثہ پیش آیا، یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ لیکن اس کے ماں باپ جنہوں نے پہلے ہی اس کی رپورٹ کرا رکھی تھی کیونکہ وہ مسنگ تھی، تو پولیس فائنلی اس لڑکی کے موبائل لوکیشن اور ڈیفرنٹ طریقوں سے جو بھی ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے وہ پہنچتی ہے ان میاں بیوی طیبہ اور اقبال تک۔ اب جب پولیس ان کے دروازے پر آتی ہے تو یہ دونوں میاں بیوی بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں اور یہ پولیس کو سب کچھ ٹھیک بتا دیتے ہیں۔ طیبہ بتاتی ہے کہ اپنا اکاؤنٹ بھی دکھاتی ہے اور کہتی ہے کہ اس طرح اس اکاؤنٹ سے ہماری دوستی ہوئی۔ اس کے بعد دوستی میں نے اس کو اپنے گھر آنے کی دعوت بھی دی اور وہ آنا بھی چاہتی تھی۔ وہ پریشان تھی، اسے کوئی راستہ بھی نہیں مل رہا تھا۔ اس نے مجھ سے کہا کہ کچھ دنوں کے لیے میں تمہاری مہمان بننا چاہتی ہوں، اور ہم اس بات پر بہت خوش تھے۔ میرے میاں نے کوئی اعتراض بھی نہیں کیا اور میں نے اس کو دعوت بھی دے دی۔ اب وہ کہتی ہے کہ اس کے بعد وہ یہاں سے چلی گئی تھی اور انہوں نے جو جگہ بتائی تھی جانے کی، سیال موڑ پر کیمرے میں دیکھا بھی گیا کہ وہ لڑکی ان کے گھر سے روانہ ہوئی اور اس کے بعد یہ اس کے ساتھ نہیں تھے، وہ یہاں سے جا چکی تھی۔ لیکن پولیس جو ہے وہ اب ان کو ڈراتی ہے، دھمکاتی ہے۔ والدین نے یہ بھی کہا کہ یہ لڑکی 5 تولے سونا لے کر گھر سے نکلی تھی۔ اب یہ لوگ غریب ہیں، ایک مکان تھا، ایک بائک تھی، سب کچھ ان کو بیچنا پڑ گیا، مکان بھی بک گیا، بائک بھی بک گئی، اور ایسے میں یہ لوگ جو ہیں بالکل ہی سڑک پر آ گئے۔ صرف یہی نہیں بلکہ انہیں ڈرایا جاتا تھا، ان سے بدسلوکی کی جاتی تھی۔ یہ اتنا پریشان ہوئے کہ آخر کار انہوں نے فصلوں پر کرنے والا سپرے پی لیا اور ان دونوں کی حالت بڑی خراب ہوئی۔ اہل محلہ نے ایمبولنس میں ڈالا، اسپتال منتقل کیا اور ان کی جان بچ گئی، جس پر پولیس نے کہا کہ یہ سب کچھ تو ڈرامہ ہے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے کوشش کی کہ کسی طرح ان کی جان بچ جائے۔ جب یہ کچھ ٹھیک ہوئے تو پولیس نے پھر ان کو تھانے میں بلانا شروع کر دیا، ڈرانا دھمکانا شروع کر دیا اور بالآخر ان کی بس ہو گئی۔ اور پھر آخر کار انہوں نے پکا بندوبست کیا اور گندم میں رکھنے والی زہریلی گولیاں اکٹھی کی۔ اس سے پہلے اس خاتون نے ایک ویڈیو بنائی اور اس ویڈیو میں اس نے یہ کہا، ذرا سنیے گا۔ اس ویڈیو میں یہ خاتون جو ہے وہ کہتی ہے کہ ہمارے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوا ہے، ہم نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ لڑکی کہتی ہے کہ ہم سے 5 تولے زیور اور 20 لاکھ روپیہ جاوید نامی پولیس والے نے مانگے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ میں تم لوگوں کا جسمانی ریمانڈ لوں گا اور پھر تم لوگوں کا بہت ہی برا حال کروں گا۔ ہم اس بات سے بہت زیادہ خوف زدہ ہیں اور ہم اپنی جان لے رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے پھر گندم والی گولیاں کھائیں اور اس کے بعد یہ دونوں اپنی جان لے لیتے ہیں۔ لڑکی کے جو والدین ہیں وہ ان کا کہنا مسلسل یہی ہے کہ نہیں، ہماری بیٹی کو مار دیا گیا ہے، اغوا کر لیا گیا ہے، اس کے ساتھ 5 تولے سونا تھا، وہ بھی انہوں نے لے لیا ہے، اب یہ پکڑے گئے ہیں تو انہوں نے اپنی جان لے لی ہے۔ وہ اس بات پر ابھی بھی مسلسل بضد ہیں کیونکہ لڑکی پراسرار طور پر غائب ہے، یہاں تک کہ اس کی لاش ڈھونڈنے کے لیے جگہ جگہ پولیس نے کھدائی بھی کی۔ جب یہ کیس کھلا اور بات پولیس تک آئی اور بات آئی تھانہ گرین ٹاؤن پولیس کی، تو انہوں نے یہ بات کہی کہ ہم تو ان کو پہلے ہی کلیئر کر چکے تھے، یعنی کہ یہ جاوید نامی پولیس والا جس کے بارے میں انہوں نے کہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ ہم تو ان کو بے گناہ قرار دے چکے تھے۔ اہل علاقہ نے ان کی تدفین کی۔ لوگ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ اچھے لوگ تھے، معصوم اور بے ضرر لوگ تھے، لیکن پولیس کے ناروا سلوک کی وجہ سے انہوں نے اپنی جان لے لی۔ اس پر یقیناً کارروائی ہونی چاہیے۔ غریب کا کوئی پرسان حال نہیں، اور پولیس والے جو ہے ان کا تو پھر جہاں بس چلتا ہے اور وہ جہاں ہاتھ پڑتا ہے وہ اس طرح سے کر جاتے ہیں۔ پورے لاہور میں اس وقت ان کے لیے آواز اٹھائی جا رہی ہے، کہا جا رہا ہے کہ ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ ناظرین، یہ تھا وہ دردناک اور لرزا دینے والا واقعہ جو یہ سوال چھوڑ کر جاتا ہے کہ کیا قانون صرف طاقتور کے لیے ہے اور کیا غریب کا کوئی پرسان حال نہیں۔ اگر واقعی پولیس کے رویے اور دباؤ کی وجہ سے طیبہ اور اقبال نے اپنی جان لی تو یہ صرف 2 افراد کی موت نہیں بلکہ ہمارے نظام پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اب وقت ہے کہ ظلم کے خلاف آواز اٹھائی جائے اور ذمہ داروں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس واقعے پر غیر جانبدارانہ تحقیقات ہونی چاہیے تو اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ طیبہ اور اقبال کو انصاف مل سکے۔ اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان عائشہ رفیق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔